ونا وتی ریچان کنی آجو بلوچستان کنی عهد و قسم پیمان کنی آجو بلوچستان کنی ونا وتی ریچان کنی آجو بلوچستان کنی که ایران گوما فعلال دشمنی کरेगी नहीं परचा कहा क्वेश्चन कि ईरान में दोस्त भी तकन भले ईरान पाकिस्तान अच बलूच वस्ता दुश्मन तरें माहगा 1970 जमाने का बेचारे वादे बाबा खैर बख्श मरिया जंग में दाद खुद पाकिस्तान अच पेसर ये ईरान हाथ बलूचिस्तान सर हमले खुद पाकिस्तान अच पेसर ये ईरान है अवा पैमाओ ईरान जततन कि बलूचिस्तान सर बमबारी खुद पाकिस्तान पेसर ये ईरान पावजत कि बलूचिस्तान दरिया या मेलान कितन कि कदी न कदी बलूचिस्तान सर हमला बितना मर्चगे वादा वहाँ हमें चीज़ सरपंच भी गए कि ईरान हुकूमत भी तक मुल्लाई हुकूमत भी तो बलूच हुकूमत का आरे में भी भले ईरान हुकूमत बलूच अच्छा हॉलोंडा को जगह बलूच अच्छा हॉलोंडा जाने गए पाकिस्तान अवती दुश्मनी जाहिर को तक आग वशगें कि मैं बलूच दुश्मनों इसी तो अका बलूच हित शक की नहीं बलूच कम से कम होती दुश्मन जाने गए पाकिस्तान जाने गए कहा दियम पदेमा में दुश्मन भले बलूच मर्ची ईरान हंचू भी एहसास बीता वहाँ चू भी एहसास कोता वतारा कहा ईरान हिजबती दुश्मन हम न समझ गए ईरान ये कि हाई च मशरकी बलूचिस्तान में भी च मगरबी बलूचिस्तान में भी च शुमाली बलूचिस्तान में भी हिच खुजामी हाजवी वास्ता तैयार नहीं आप बलूचा संगत जोड़ भी नकानते आप बलूच वास्ता अमराय जोड़ भी नकानते बल्कि अमी कोशिश करेंगे खुजा ना खुजा बलूच तारीखा बलूच ये हाजवी जो दिक मर्ची दिया हमारा हो गए इशिया नुकसान बदलते माँ च कुर्तानी तारीख दर्स बगैर कि ईरान कुर्तान को माँ कुजाम कार को माँ हाइया च बेसेके माँ उती कुतिये रदियाँ च बेसेके माँ अमी दुनिया तो का सियासत करना है ये के मुल्क हम अमी दुनिया तो का सियासत करना है ईरान हम अमी मुल्क तो का अमी दुनिया तो का सियासत करना है माँ ये सियासतान एक मर्ची करना है जिधर वास्ता का बितना ये सियासत ईरान कुत्ता 4 साल वास्तव तो का 7 साल तो का बलमा नसेक गए ने वही राधियां चे हेच चीज नसेक गए पामी वास्ता कमा वती वास्तव राज दफ्तर म दुनिया एक वास्तव राज दफ्तर नवान गए एक मजनी मर्द वशीद अमा मर्दम अमा राज कि दुनिया एक वास्तव का नवानी देगरानी राज दफ्तर नवानी बड़ा हा मुदा हमें कोशिश करते तो हा पदा हुआ हमें राया बरोते हा पदा हुआ हमें रदियां बेकंते भले लाती चीज़ आस्ता मर करेगी नया मारे च दुनिया एक कुत्ते रदियां मारे च दुनिया एक वास्ता का सिक्कियां बलूचा हमें दुनिया तो का जिंदगी करेंगी बलूचा उती जिंद हमें दुनिया तो का गुआज देंगी वो हर वक्त समझे कि ईरान या कि पाकिस्तान दुए याक का दुए बलूच हुआ तो नहीं का दुए बलूच दुए ना वास्ता पार्क न का तो बलूच खुजाम नहीं में गए मगरबे या माशरके बुरा माँ पहाजुई वास्ता कदम में चस्कुत करेंगे अगर ना माँ ये कारा बकनत कि ईरान या पाकिस्तान में संगत बितना माँ मुदाम इशानी तोका इशानी दास्तानी दिल तोका इशानी सियासतन तोका बस तायनी नयबू में अगर ना पहाजी भी नरसन सलामत बातें खानी भी आयत वली बाज हम खुद इख्तियार कर देई چه چیزی برای شما عزیزتر از فرزند است که هر روز چندین نفر را تیرباران و شهید می‌کنند و هیچ خانواده‌ای نیست که داغدار نباشد ولی نمی‌دانم چه نوع صبری دارید که آب از آب تکان نمی‌خورد چه چیزی سخت‌تر و دردناکتر از این است که خونخواران نظام در ظرف یک ماه دست کم صدها نفر اعدام می‌کنند ولی باز هم صبر شما لبریز نخواهد شد چه چیزی بدتر از این باش است که شما نماینده انتخاب می کنید و به مجلس می فرستید تا مدافع حق جان و مال و ناموس سرزمین شما باشند ولی اونها نیز به مجلس که وارد می شوند از نمایندگی شما کنار رفته و نماینده دولت بر علیه شما می باشند و به جای گرفتن حقوق قانونی و شرعی محافظت از جان و مال و ناموس سرزمین شما و خود برای مستحکم کردن ریشه های نظام فاسد و به هدف رساندن آن کار می کنند ولی باز تحمل می کنید که هیچ باز هم می آیید و دوباره همین شخص یا افراد دیگری را راهی مجلس می کنید تا 4 سال دیگر از عمرتان خراب و صدها خانواده داغدار بشوند عجب صبری شما دارید بهترین راه حل مشکلات من
و رفع فقر و دست یافتن به حقوقتان اتحاد است، چرا که اگر متحد نباشید هیچ اهمیت، بیم و هیبتی ندارید، چرا که حرف یک و دو نفر را باد میبرد و اگر شما قلباً و غالباً همصدا و همفکر و دارای یک حزب بشوید، آن وقت قدرتمند خواهید بود و در وقت نیاز میتوانید عرش طاغوت را به لرزه در بیاورید. ولی اگر منتظر نماینده ها، سردارها و ملاهای درباری باشید، مطمئن باشید که این کشت و کشتار و اعدامهای جماعی و فقر و بدبختی و تیر به سر زدن به جای خاتمه روز به روز افزایش پیدا خواهند کرد. دیگه بس است. تا کی تحمل و صبر میکنید؟ یا زندگی شرافتمندانه و یا مرگ با و استقلال مملکت بلوچستان، کردستان و الاهواز. مرگ بر ایران، مرگ بر ایران، مرگ بر پاکستان، مرگ بر پاکستان، مرگ بر پاکستان. سیاسی ایران در حق تعیین سرنوشت خود را که حق حقوق بشری است فریاد میزنند و مبارزات خود را تا آزادی از اسارت این اشغالگران ادامه میدهند. آجوی بلوچستان الحریة للاهواز. شکرا. About ensuring the freedom of others. I repeat, true freedom is not just about individual liberation, but about ensuring the freedom of others. The international community must rally behind the cause of Balochistan. دیگه هیچ راهی نمانتن بگر چیشی و اتفاق بھی ہم سنت و ہم فکر و ہم خیال بھی که آجوی آخری منزل ہیں و چه در قالب نظام ولایت فقیه تنها تداعیگر سرکوب، شکنجه، اعدام و اشیگری بوده است. بنابراین باز پسگیری هویت بلوچ و کرد، عرب و ترک اولین و مهمترین قدم در راه مبارزه برای احقاق ابتدایی ترین حقوق انسانی است. To connect with others, build a goal, a good life goal, have been snatched away. It's painful reality that cuts deep into the soul of Baloch nation. Our vibrant culture, once a source of pride, now bears the scars of manipulation by those who seek control over us. Our language, the melody of our identity is fading away under the weight of calculated strategies imposed by the occupying forces. Imagine the ache of watching your heritage crumble, to see your people suffer under the boots of oppression. This is the harsh truth of the Baloch. An emotional ordeal that words struggles to capture.